हेलो दोस्तों, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल डॉक्टर न्यूज़। दोस्तों, क्या आप जानते हैं साइफर के मुबैना मतन का मंजर आम पर आना पीटीआई के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा या नुकसानदेह? आइए जानते हैं इस वीडियो में। उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन को दबा दें। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। पाकिस्तान की सियासत में साइफर का मामला एक बार फिर से गहरे बहस है और उसकी वजह 10 अगस्त को इंटरसिपेट नामी अमेरिकी न्यूज़ वेबसाइट के जानिब से शाया की गई वो खबर है जिसमें उस सिफारती मरासले का मुबैना मुतन शामिल किया गया है। इंटरसेप्ट का दावा है कि मरासला अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर असद मजीद ने अमरीकी माउन वज़ीर ख़ारजा बराए वस्ता और जनूबी एशिया डोलैंड लो से होने वाले उस गुफ्तगू के बाद तहरीक किया था, जिसके बाद साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने खिलाफ तहरीक अदम एतमाद और अपनी हुकूमत गिराने के इल्ज़ाम अमरीका पर आयद किया था। वादे रहे कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने 27 मार्च 2022 को अपनी हुकूमत के खात्मे से चंद दिन कबल इस्लामाबाद में एक बड़े जलसे आम से खिताब करते हुए जेब से एक खत निकालकर लहराते हुए दावा किया था कि बैरूनी मुल्क से उनकी हुकूमत गिराने की साजिश हो रही है और उन्हें तहरीर धमकी दी गई है। उनका ये भी कहना था कि उनके खिलाफ और अब सऊदी अरब भी यही कर रहा है। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों को मिलती है। जलसे में इमरान खान ने अमेरिका के नाम नहीं लिया था, ताहम बाज़ उन्होंने नाम लेकर अमेरिका को अपनी हुकूमत के खात्मे का जिम्मेदार करार दिया था। इंटरस्पेट की खबर सामने आते ही उस मुतराज़ा अमल पर तहरीक इंसाफ और उसके मुखालिफिन की जानिब से मुतज़ाद रद्द-ए-अमल सामने आया। साबिका वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जमायत ने एक बयान में कहा कि साइफर से मुतल्लिक मंजर आम पर आने वाली तफ़सीलात से इमरान खान के मौक़िफ़ की दुरुस्त साबित किया। बयान में कहा गया कि खुफिया मरासले साइफर के हवाले से मंजर आम पर आने वाली तफ़सीलात ने इमरान खान के मौक़िफ़ की सेहत और साख पर महर तस्दीक साबित की है और लाजिम है कि इस खुफिया मरासले पर की जाने वाली बहस को उसके ठीक तनाजुर में रखा जाए और तस्लीम किया जाए कि फिल वाक़े पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की गई थी। दूसरी जानिब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी उस साइफर लीक पर रद्द अमल देते हुए कहा कि अमेरिका में पाकिस्तानी सफ़ीर की जानिब से भेजे गए साइफर से मुतल्लिक हाल ही में शाया होने वाली मंदरजात दुरुस्त है तो ये बज़ात खुद एक बड़ा जुर्म है। वेबसाइट वी न्यूज़ को दिए गए एक इंटरव्यू में वज़ीर आज़म ने कहा कि इमरान खान उस मामले पर अपना मौक़िफ़ ने नहीं की थी बल्कि फलाह ने की थी। ये सर से पाँव तक एक छूट का पलंदा है और उन्हीं मामलात की वजह से अमेरिका के साथ ताल्लुकात में बड़ा बिगाड़ आ चुका था, जिस एतमाद के लेवल तक लाने में उनकी हुकूमत ने बड़ी मेहनत की है। जबकि जियो न्यूज़ के दिए गए एक इंटरव्यू में वज़ीर आज़म का कहना था कि इमरान न्याज़ी ने खुद एतराफ़ किया कि उनसे साइफर गुम हो गया है। अगर वो गुम हो गया तो शाया कैसे हुआ, किसी को तो हाथ लगा। अगर वज़ीर आज़म भी हो तो वो भी साइफर की कापी सिर्फ पढ़ सकते हैं, मगर उसे अपने साथ ले जाना जुर्म है, उसकी तफ्तीश होनी चाहिए। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ का कहना है कि साइफर को मंजर आम पर लाने का इल्ज़ाम चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर आयद करने की कोशिश एक हिमाकत है। तहरीक इंसाफ की जानिब से यह मुतालबा भी किया गया है कि इस मामले की जामे तहकीकात के लिए एक बाइख्तियार और आला सतह का अदालती कमीशन तश्कील दिया जाए, जिसकी तहकीकात को आम किया जाना चाहिए। ख्याल रहे कि अमेरिका को अपनी हुकूमत के खात्मे की साजिश का ज़िम्मेदार करार देने का बयाना पेश करने के करीबन एक बरस बाद इमरान खान ने उस साजिश का असल किरदार अमेरिका के बजाय अपने दौरे हुकूमत में फ़ौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा को करार दिया था। ताहम वो अस्करी ज़राए जो फ़ौज से मुतल्लिक़ उमूर पर गुफ्तगू की मजाज है, उन्होंने भी BBC को बताया
کہ شائع کیا جانے والا دعویٰ بالکل فضول، مضحکہ خیز اور بے بنیاد ہے اور جھوٹ اور غلط معلومات پھیلانے کے لیے یہ یقینی طور پر فوج کو بدنام کرنے اور اپنے مفادات کے حصول کی ایک کوشش ہے۔ اس تمام تر صورتحال میں چند سوالات نے جنم لیا ہے کہ یہ سفارتی مراسلہ کس نے انٹرسپیٹ کو لیک کیا؟ کیا یہ عمران خان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا یا نقصان؟ اور ایک ایسے وقت میں جب انتخابات قریب ہیں اور ملک سیاسی و معاشی غیر یقینی سے کچھ باہر نکل رہا ہے، یہ معاملہ مسلم لیگ سمیت اتحادی حکومت میں شامل جماعتوں پر کیا اثر ڈالے گا؟ سائفر لیگ کا معاملہ عمران خان کے لیے فائدہ مند یا نقصان دہ؟ آئیے جانتے ہیں دوستوں۔ اس بارے میں بی بی سی سے بات کرتے ہوئے سینئر صحافی وہ تجزیہ کار نسیم زہرا کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کے مطابق امریکہ نے عمران خان کو اقتدار سے بے دخل کیا، جبکہ عمران خان نے کہا تھا کہ سابقہ فوجی سپہ سالار جنرل باجوہ نے بیرونی حوصلہ افزائی ملنے کے بعد انہیں اقتدار سے نکالا تھا۔ وہ مزید کہتے ہیں کہ عمران خان جیل میں ہے اور ایسے وقت میں اسے خبر آنا اہم بات ہے۔ پی ٹی آئی یہ تاثر دیتی ہے کہ امریکہ نے براہ راست مداخلت کر کے عمران خان کو اقتدار سے ہٹایا ہے، جبکہ میری یہ رائے ہے کہ انہوں نے امریکہ نے سفارتی سطح پر مداخلت کی جو نہیں کرنی چاہیے تھی۔ وہ تبصرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جہاں تک رہی بات کہ اس سے عمران خان کو فائدہ ہوگا یا نہیں، تو میرا خیال ہے کہ جو لوگ عمران خان کے ساتھ ہیں ان کے لیے یہ بات اہم ہے اور وہ موقف اپنا رہے ہیں کہ پہلے تو قیاس آرائیاں تھیں، لیکن اب تو سائفر کا تمام تر مواد سامنے آ گیا ہے جو عمران خان کی سچائی کا ثبوت ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اس سب سے عمران خان کے لیے مزید ہمدردی بڑھ گئی ہے۔ اس معاملے پر تجویز کرتے ہوئے صحافی مظہر عباس کا کہنا تھا کہ سائفر کے معاملے پر تو عمران خان نے اپنے بیان کو تبدیل کر کے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ میرا حکومت سے نکالے جانا بیرونی نہیں بلکہ اندرونی سازش ہے۔ وہ رائے دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرا نہیں خیال کہ اس وقت اس سائفر والی سٹوری سے عمران خان کا یا پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ پہنچ سکے گا اور نہ ہی یہ معاملہ زیادہ لمبا چل پائے گا، لیکن پھر بھی اس معاملے کی اچھی طرح سے تحقیقات ہونی چاہیے۔ یہ وہی مواد لیک ہے جو عمران خان نے شیئر کیا تھا۔ صحافی مظہر عباس کہتے ہیں کہ جہاں تک یہ بات ہے کہ سفارتی مراسلے کے متن کیسے اور کہاں سے لیک ہوا، تو یہ جب عمران خان وزیر اعظم تھے انہوں نے کچھ صحافیوں کو بلا کر سائفر کے متن کو ان سے شیئر کیا تھا، تو ان صحافیوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ لیک بظاہر وہی مواد ہے جو ہم سے عمران خان نے شیئر کیا تھا۔ اگر آپ دیکھیں تو انٹرسپیک کی خبر میں سازش کے عنصر کا ذکر نہیں ہے، البتہ سفارتی سطح پر استعمال ہونے والی سخت زبان کا ذکر ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ویسے تو تحریک انصاف پر تحقیقات کی بات کر رہے ہیں، لیکن ایک تحقیقات جو ایف آئی اے کر رہی تھی اور اس کو رکوانے کے لیے پی ٹی آئی اسلام آباد ہائی کورٹ گئی تھی۔ اس کے علاوہ عمران خان خود وزیر اعظم تھے، انہوں نے بھی سائفر کے معاملے پر اس وقت کوئی اقدام کیوں نہ اٹھایا اور اس وقت شور مچایا جب ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو گئی۔ اگر انہیں فائدہ ہوتا تو پاکستانی میڈیا پر کوریج کی پابندی نہ لگتی۔ نسیم زہرا کا اس سوال کے جواب میں کہنا تھا کہ اگر انہیں اس سب سے فائدہ ہو رہا تھا تو مقتدر حلقے پاکستانی میڈیا پر اس معاملے کی کوریج پر پابندی نہ لگاتی۔ مظہر عباس ایک اور سازش نظریہ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جہاں ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ سائفر کا متن مبینہ طور پر پی ٹی آئی کی جانب سے ہی انٹرسپٹ کو لیک کیا گیا ہے، وہیں دوسری طرف ایک سوچ یہ بھی پائی جاتی ہے کہ ہو سکتا ہے حکومت نے جاتے جاتے خود یہ لیک کروایا ہو تاکہ عمران خان کے خلاف آفیشل سیکریٹریٹ ایکٹ کے تحت ایک اور مقدمہ بنایا جا سکے۔ وہ کہتے ہیں ابھی اس معاملے پر بہت سے ابہام ہیں، اس لیے اس معاملے میں آنے والے دنوں میں کیا ہوگا یہ بتانا قبل از وقت ہے۔ امید ہے دوستوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، لائک کامنٹ ضرور کیجیے گا تاکہ ہمیں آپ کی رائے کا پتہ چلے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔